हुकूमत अवाम पर खाएगी रहम या ढाएगी कहर। नेपरा ने महंगाई के सताए शहरियों को सुना दी बुरी खबर। बिजली 5 रुपए सस्ती करने के पैकेज खत्म करने के हुकूमती फैसले की तौसीक। नेपरा ने बॉल विफाकी हुकूमत के कोर्ट में डाल दी। नोटिफिकेशन मंजूर होने पर रिलीफ पैकेज खत्म करने का इतलाक 1 जून 2022 से होगा। रिलीफ पैकेज का ऐलान क्यों किया? मुफ्त बिजली देने पर इलेक्शन कमीशन इन एक्शन। वजीर आला पंजाब से 7 जुलाई को जवाब तलब कर लिया। हमजा शहबाज का कहना है कि अवामी रिलीफ के लिए मजीद इकदाम करेंगे। सियासत नहीं, अब रियासत का सवाल है। सूबाई हल्का 217 मुल्तान में ज़िमनी इलेक्शन। यूसी सतह पर पोलिंग स्कीम मुरत्तिब। मुस्लिम लीग नून ने इंतखाबी हिकमत अमली तेज कर ली। लीगी इलेक्शन कोऑर्डिनेटर बाबर शाह का कहना है मुस्लिम लीग नून बेहतरीन हिकमत अमली के साथ मैदान में उतरेगी। ज़िमनी इलेक्शन हर सूरत हम जीतेंगे। मुस्लिम लीग नून अवाम को रिलीफ देने के लिए कोशां है। माजी में करके दिखाया था, अब भी अवाम को करके दिखाएंगे। लिया में लीगी सूबाई रहनुमा राना मशहूद की सर्किट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू। बोले IMF से डील जल्द हो रही है जिससे हालात बेहतर होंगे। लिया के सूबाई हल्का 282 में ज़िमनी इलेक्शन। तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से कबल बड़ी कामयाबी मिल गई। पाकिस्तान अवामी तहरीक का PTI उम्मीदवार कैसर मगजी की हिमायत का ऐलान। जिलाई सदर अवामी तहरीक का कहना है कि PTI और हमारा मंशूर एक है। कैसर मगजी ने सपोर्ट करने पर इनाम गिलानी का शुक्रिया अदा किया। जनूबी पंजाब के नौजवानों का मुस्तकबिल होगा रोशन। पंजाब हुकूमत ने सूबा भर में 9 अरब से वजीर आला डिजिटल हुनर प्रोग्राम शुरू करने की नवीद सुना दी। पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी 1.5 लाख नौजवानों को तरबियत देगा। पहले साल में प्रोग्राम पर 5 अरब रुपए की खतीर रकम खर्च होगी। महंगाई के आड़े आ गई पढ़ाई। किताब खरीदना भी अजाब हो गया। कागज की कीमतों में मुसलसल इजाफा। पब्लिशर्स ने पुराने रेट पर किताबें छापने से इनकार कर दिया। महकमा तालीम की नाअहली लाखों बच्चों को 6ठी, 7वीं और 8वीं की किताबें ताहाल न मिल सकी। महकमा सिविल एजुकेशन ने 15 जुलाई तक किताबों की फराहमी का दावा किया था। डॉलर की उड़ान, रुपया हल्कान, अवाम परेशान। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपया 6 पैसे मजीद महंगा। 207 रुपए के बाद 208 रुपए पर जा पहुंचा। जनूबी पंजाब में सोना भी महंगा हो गया। सोने की कीमत में 1500 रुपए इजाफा। 24 कैरेट सोने की कीमत 1,48,500 रुपए फी तोला हो गई। शदीद गर्मी और घंटों लोड शेडिंग। लोधरा के शहरी दोहरी अजियत में मुब्तला। बिजली की तवील तरीन बंदिश से कारोबारी जिंदगी मुतासिर। गर्मी और हवस से आवाम परेशान। हुकूमत को कोसने पर मजबूर। गर्मी का अजाब या अफसरान का शाहाना अंदाज। पहले पंखा झुलाओ फिर काम करवाओ। तोंसा शरीफ में नायब तहसीलदार मोहम्मद उमर ने दफ्तर में आए साइल के हाथ में पंखा थमा दिया। लोड शेडिंग के दौरान नायब तहसीलदार साइल से पंखा झुलवाते रहे, वीडियो वायरल। जिनको थर्मल पावर स्टेशन मुजफ्फरगढ़ के मुलाजमीन की सुनी गई हाई कोर्ट मुल्तान बेंच का बड़ा हुक्म। जिनको अथॉरिटी को मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन की अदायगी यकीनी बनाने की हिदायत। मैप्को की निजकारी के खिलाफ वावडा हाइड्रो यूनियन कोर्ट छुट्टा की जानिब से एहतजाज। मैप्को के चारों सब डिवीजन की जानिब से दफातर की तालाबंदी और कलम छोड़ हड़ताल। जोनल चेयरमैन हाइड्रो यूनियन ने कहा कि मैप्को की निजकारी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। वावडा में भर्ती पर पाबंदी को फौरी खत्म करने का मुतालबा। बहावलपुर में अब्रे रहमत बन गया जहमत। सादिक पब्लिक स्कूल के करीब बिजली का मेन खंभा गिर गया। कई घंटों से बिजली की सप्लाई मुअत्तल। निजाम जिंदगी मफलूज। डिप्टी डायरेक्टर नूर अहमद कहते हैं अमला काम में मसरूफ है, जल्द बिजली की सप्लाई बहाल होगी।
جنوبی پنجاب میں بارش برسانے والے بادل پھر داخل ملتان، سخی سرور، فورٹ منرو، خانوال سمیت دیگر شہروں میں بارش سے موسم خوشگوار، کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش نے موسم کو حسین بنا دیا۔ دوسری جانب شہری گرما گرم سموسوں اور پکوڑوں سے لطف اندوز ہوتے رہے۔ مونسون سیزن، ممکنہ سیلاب کا خدشہ، وزیر اعلیٰ کا تمام محکموں کو 24 گھنٹے الرٹ رہنے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس، ڈی جی پی ڈی ایم اے کی ممکنہ سیلاب مونسون تیاریوں پر بریفنگ۔ کسانوں کی مشکلات تاحال برقرار، کئی ماہ بعد چلنے والی تلیری نہر ایک بار پھر بند، پانی کی کمی کی وجہ سے آم، کھجور، چاول اور دیگر فصلیں متاثر، پریشان کسانوں کا ضلع انتظامیہ اور دیگر متعلقہ اداروں سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ سی ٹی او ملتان جلیل عمران کی جانب سے ٹریفک پلان، ضلعی افسران سے میٹنگ، مویشی منڈیوں کی ٹریفک صورتحال کا جائزہ لیا گیا، مویشی منڈیوں کے اطراف رانگ پارکنگ نہ کرنے کا حکم۔ عید پر زائد کرایہ لینے والے ٹرانسپورٹرز کی شامت، موٹر وے پولیس ان ایکشن، عید پلان کے لیے موٹر وے پولیس کی جانب سے ٹیمیں تعینات، عوامی استحصال کو ہر صورت روکنے کے احکامات جاری، مسافر شکایات کے لیے موٹر وے ہیلپ لائن پر رابطہ کریں۔ رحیم یار خان میں مویشی منڈیوں تک رسائی ہوگی آسان، ضلع انتظامیہ نے شہریوں کو مفت ٹرانسپورٹ سہولیات دینے کا کر دیا اعلان، ضلع بھر میں 9 مویشی منڈیاں قائم، عید پر صفائی کو بہتر بنانے کے لیے بھی خصوصی ڈیوٹیاں لگائی گئی۔ ترقی کے منتظر پولیس افسران کی سنی گئی، آر پی او ڈی جی خان محمد سلیم کی زیر صدارت محکمانہ پروموشن بورڈ کا اجلاس، 10 اے ایس آئیز، 17 ہیڈ کانسٹیبلز اور 8 سب انسپیکٹرز کو ترقی دی گئی۔ جنوبی پنجاب میں قربانی کے جانوروں کی خریداری کا سیزن، شہریوں کی بڑی تعداد نے منڈیوں کا رخ کر لیا، من پسند جانوروں کا مناسب نرخوں پر خریدنے کا مشن، سبھی اچھے جانوروں کی تلاش میں۔ جانور بیچیں یا خریدیں، پیسے لانے لے جانے کی پریشانی سے بچ جائیں، انتظامیہ کی جانب سے منڈیوں میں احسن اقدام، سامو رانا مویشی منڈی میں خریداروں اور بیوپاریوں کو بینک سروس فراہم کی گئی، موبائل بینکنگ یونٹ کی سہولت، صبح 9 سے شام 6 بجے تک مہیا، اے ٹی ایم، کیش پیمنٹ، یوٹیلیٹی بلز اور دیگر سہولیات موجود۔ جولائی میں جان کی دھوم، ملتان میں جان نامی بکرے کے چرچے، ٹھاٹ باٹ ایسی جیسے کوئی شہنشاہ، دیکھ بھال کے لیے 2 ملازمین رکھے گئے، شدید گرمی میں ناز و نخرے عروج پر ایئر کنڈیشن روم میں رہنے والے جان کی خوراک بھی من پسند، قربانی کے لیے جان کی قیمت 10 لاکھ روپے مقرر۔ لمپی اسکن وبا کا خدشہ، ضلع انتظامیہ خانوال متحرک، ڈپٹی کمشنر شاہد فریدی کا مویشی منڈی کا دورہ، بیوپاریوں اور خریداروں کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ لمپی اور کانگو وائرس سے بچاؤ کے حوالے سے آگاہی سیمینار، اسسٹنٹ کمشنر وہاڑی نعمان محمود کی خصوصی شرکت، شرکاء کو سیمینار میں آگاہی فراہم کی گئی۔ خصوصی بچوں کو معاشرے میں فعال بنانے کا مشن، محکمہ اسپیشل ایجوکیشن ان ایکشن، 36 اضلاع میں خصوصی بچوں کو مفت درسی کتب کی تقسیم، رواں سال خصوصی بچوں کو 88,000 مفت کتابیں تقسیم کی جائیں گی۔ اور ایم ایم عالم 60 سیکنڈ میں دشمن کے 5 طیارے گرانے والے شاہین، آج جنگ ستمبر کے ہیرو ایم ایم عالم کا 88واں یوم پیدائش، سرگودا محاذ پر دشمن کے 6 ہاک ہنٹر سمیت 9 طیارے مار گرائے تھے۔ ایم ایم عالم کو اس بے مثال کارنامے پر
ستارہ جرت سے نوازا گیا۔